आला लिख कर दें कि मौलाना यूनुस नमानी है या खिजर हयात है या कोई और है, ये हमारा मुनाज़र है, फिर हमारा इत्तेहाद कर उनका आपस में मुनाज़र। और अगर जिस बंदे को अपनी जमात ही मुनाज़र तस्लीम न करे, उसके साथ मुनाज़रा करने का क्या फायदा? जिस बंदे की हैसियत जमात में ये है कि उस जमात का अमीर उसको अपना मुनाज़र भी नहीं मानता, उसका नाज़िम आला भी अपना मुनाज़र उसको नहीं मानता, तो वो शख्सी मामला होगा ना। तो हमारा ये मुनाज़रा जमात का है, इसलिए हम कहते हैं कि ममातियों अपना अकीदा लिखो और अपनी जमात से अपने मुनाज़र को मुतय्यन कराओ कि हमारा ये मुनाज़र है, और उस अकीदे के मुनकर का हुक्म लिखो और उसके बाद तारीख रख दो। जो तारीख तय हो जाएगी राब्ता कर लें, उस तारीख पे हमारी और तुम्हारी गुफ्तगू हो। मुझे बड़ी खुशी हुई पता चला कि मौलाना यूनुस नौमानी साहब भी अब मैदान में आ रहे हैं। हमारा भी दिल यही चाहता था कि बड़े अरसे से छुपे हुए हैं ताकि ये मैदान में निकल आए। तो अल्लाह का शुक्र है, मौलाना घुमर साहब की मेहनत से ये तो बिल से बाहर आ गए हैं। अब जब बाहर तशरीफ ले आए हैं तो अब हमारी दूसरी दुआ ये है कि सामने कहीं मैदान में भी आ जाए। मैं यहाँ हाजिर हुआ, मुझे बड़ी खुशी हुई सुन के कि सुना था कि शायद मौलाना यूनुस नौमानी साहब आएंगे, खिजर हयात साहब आएंगे। मैं कहा बड़ी बात है, अगर वो तशरीफ ले आए तो हमें और क्या चाहिए। लेकिन यहाँ पर आकर हमें मायूसी हुई कि वो दोनों तशरीफ नहीं लाए, और अगर कभी ले आए तो इंशाअल्लाह उनकी हम खिदमत करेंगे जितनी हम कर सके। बाकी जो उनकी आदत है कि हम शलवारें फलां जगह लटका देंगे फलां जगह, भाई हमारे अकाबर का काम शलवारों से नहीं रहा। तुम्हारे अकाबर का भी शलवारों से था, तुम्हारा भी शलवारों से है। तुम्हारे अकाबर भी कुरान और सुन्नत पेश करते थे, हम भी कुरान और सुन्नत पेश करेंगे। हम अपने अकाबर की तर्ज पे खुश हैं, तुम अपने अकाबर की तर्ज पे खुश हो। अल्लाह तबारक व तआला सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक अता फरमाए। हमारी दुआ है अल्लाह उनको हिदायत अता। पार्टियां का मुकम्मल तौर पर बाईकाट किया। बहुत बड़े गुस्ताख ने जिन्होंने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को नाकाम लिखा, हजरत हुसैन को ज़ियाउल हक तो ज्यादा बेहतर किया। लिहाजा अज तो बाद ये तैयार कर लो कि ममातियां सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की तौहीन करते आया। ये लिखा कि ज़ियाउल हक बेहतर सी, हुसैन नालों ज़ियाउल हक बेहतर सी। लिहाजा ये सख्त मौकम इख्तियार कराए तो मतलब मुकम्मल बाईकाट होगा। और इंशाअल्लाह गली गली हर मस्जिद या हर खतीब हर यानी हज़रात उलमाए किराम दरस दे विच भी कम अज कम इन्हां दा तारफ आवाम के सामने रख के देवबंदी नहीं है। बाकी जिवें मौलाना अताउर रहमान रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि देवबंदी नहीं गंदी ने, ये बाकी नहीं करते जरा गंदे ये मुकम्मल तौर। और इस वक्त अल्हम्दुलिल्लाह आज 20 तरीक है साडा जलसा भी ये सामने नहीं आए और ना आउन दे इंशाअल्लाह ना आउन दे क़यामत तक आए जी। मौलाना अताउर रहमान साहब ने रहमतुल्लाह अलैह फरमाया थी कि ममातियों में हयातुल नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कॉन्फ्रेंस करना, तुम ममातियों नबी कारो करके बहाओ कि तुम जुतियां ना पहले मारना है। तो गल दसे हाँ जी, इन्होंने जुतियां पहन दी इंशाअल्लाह अगर कॉन्फ्रेंस करा के बहा। और साडे पिंड का वाकया कल का मौलवी साहब ने दर्ज दिता है, वो बकवास की और साडे एक साथी ने उठ गया कि मौलवी साहब मैं मनाजर नहीं ना को मैं आलम हाँ, तुम अपना कीदा लिखो ममातुल नबी, मैं हयातुल नबी लिखने तुम तो मैं बहस कर लेने। मौलवी साहब पिंड के चौधरी ने कहा जी मौलवी साहब गल मुकाओ, बिचों रौला मुकाओ, तुम लिखो। मौलवी साहब मर गए ने, उन्होंने कहा नहीं जी नहीं ये वो आखिर तक नहीं लिखा। पहली बात तो ये है जो मैंने अपने तजर्बे में मुतय्यन की, वो बात यह है कि ममाती टोले की बुनियाद झूठ पर है। ममाती टोले की जो बुनियाद है ना झूठ पर है। देखें मिसाल के तौर पर झूठ बोलते हैं अपनी कॉन्फ्रेंसों में कि ये मौलाना कासिम ननौतवी का अकीदा है, ये मौलाना गंगोही का अकीदा है, ये फलां बुजुर्ग का हमारे अकाबिर का बुजुर्गों का नाम लेकर अपना अकीदा उन पर चस्पा करते हैं कि ये अकीदा उन बुजुर्गों का है। झूठ है कि नहीं है? झूठ है। उसके बाद फिर आगे चले
حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے جو جھگڑا ختم کروانے کے واسطے ایک تحریر لکھی تھی اور انہوں نے فرمایا تھا کہ بھی اس پر دستخط کر دیں تاکہ آپس کا تنازع بنا. اس پر دستخط کیے ہیں مولانا غلام اللہ خان صاحب. قاضی نور محمد صاحب نے دستخط کر کے اسی وقت فوت بھی ہو گئے. دستخط کرنے کے تھوڑی دیر بعد فوت ہوئے. مولانا غلام اللہ خان صاحب نے بھی اس پر دستخط کیے. اب یہ کہتے ہیں کہ جی مولانا غلام اللہ خان صاحب کا یہ عقیدہ ہے کہ اگر انہوں نے دستخط کیے ہیں تو تم بھی اگر ان کو اپنا شیخ القرآن مانتے ہو, ان کا اپنا بزرگ مانتے ہو, تم بھی دستخط کر دو. سادہ سی بات ہے. اگر ان کو اپنا رہنما مانتے ہیں تم بھی دستخط کر دو. وہ جی انہوں نے ایسے ہی صلح کے لیے جو ہے نا وہ دستخط کر دیے تھے. اصل میں ان کا عقیدہ یہ نہیں. اپنے بزرگ کے بارے میں یہ بات, میرے ساتھ ایک مواتی کی بات ہوئی, اس نے یہ کہا کہ المحنت المفنت جو ہے مولانا خلیل احمد سہارنپوری نے جذب کی حالت میں لکھی ہے. میرے ساتھ ایک مواتی کی بات مجذوبانہ حالت میں لکھی ہے, اس کا کوئی اعتبار نہیں. میں نے کہا کہ مولانا خلیل احمد سہارنپوری پر جذب کی کیفیت طاری تھی جو اس پر عرب و عجم کے سینکڑوں علماء کے دستخط ہیں. سارے مجذوب ہیں, سارے مجذوب ہیں. مولانا غلام اللہ خان صاحب نے بھی حالت جذب میں دستخط کیا ہے. اچھا, اس کے بعد میں عرض کروں کہ بالکل بنیاد جھوٹ پر. اب اشتہار میں جو آپ نے دیکھا فاتح مشائخ نصرت العلوم, تو مناظرہ ہوا ہو پھر آدمی کہے میں نے مناظرے پہ فتح حاصل کی ہے. مناظرہ ہی نہیں ہوا تو فاتح مشائخ نصرت العلوم کیسے ہوگی؟ جھوٹ ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا, اس کے بعد مولانا عطاءالرحمن شہباز رحمۃ اللہ علیہ کا جب انتقال ہوا, اتفاق سمجھ لیں یا بدقسمتی کہ ہم نے ان کا آخری خطاب نہیں سن سکا. ہم نہیں تھے اس میں موجود. جو خطاب فرمایا اس کے بعد ان کا انتقال ہوا. مجھے تقریباً 2 درجن ٹیلی فون آئے ہیں, 24-25 ٹیلی فون کالیں مجھے آئی ہیں لاہور سے, شجاباد سے, ملتان سے, کراچی سے, راولپنڈی سے, فیصل آباد سے. کیا ہم یہ سن رہے ہیں, ہمارے ساتھی مواتی یہ کہتے ہیں کہ مولانا عطاءالرحمن نے تقریر میں یہ کہا تھا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میں ابھی مر جاؤں. میں نے کہا جی ہم نے تقریر سنی نہیں ہے. جن ساتھیوں نے تقریریں سنی ہیں ان سے ہم نے ساری بات معلوم کی ہے. اول سے آخر تک جنہوں نے تقریر سنی ہے وہ یہ کہتے ہیں کہ مولانا نے اس طرح نہیں کہا. مولانا نے یہ کہا ہے کہ میں آخر وقت تک اسی عقیدے پر محنت کرتا کرتا مر جاؤں. یہ کہا ہے مولانا کہ میں اسی عقیدے کی اشاعت میں مر جاؤں گا یا قتل ہو جاؤں گا, میں جان دے دوں گا, میں اس عقیدے کا تحفظ کروں گا. یہ بات انہوں نے کہی ہے. یہ نہیں کہا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میں ابھی مر جاؤں. اور یہ جھوٹ انہوں نے پورے پاکستان میں پھیلایا ہے. سارے مماتی یہ کہتے تھے کہ یہ عطاءالرحمن شہباز نے یہ کہا کہ اگر میں جھوٹا ہوں تو میں ابھی مر جاؤں. لوگ مر گیا, اس کا مطلب یہ کہ یہ جھوٹ ہے. ان کی بنیاد جھوٹ پر کا ہے. اس کے علاوہ جو آج کی یہ صورتحال ہے اس میں صبح سے لے کر اب تک جو ان سے مسلسل بات ہو رہی ہے, ہمارے سامنے جو بات ہو رہی ہے, میرے سامنے جتنی بات ہوئی ہے, اس میں کئی دفعہ انہوں نے کہا کہ جی ٹھیک ہے ہم وہاں آ جاتے ہیں, یہاں آ جاتے ہیں, فلاں جگہ آ جاتے ہیں. لیکن اب سارا دن گزر گیا ہے. صبح 10 بجے سے ہم بیٹھے ان کا انتظار کر رہے ہیں. فیضان سرفراز میں ہم بیٹھے رہے, ان کا انتظار کیا, ان سے رابطہ کیا. انہوں نے کہا جی ہم تھوڑی دیر مشورہ کر کے آپ کو بتاتے ہیں. مشورہ نہیں کیا. 1.5-2 گھنٹے کے بعد ہم نے دوبارہ رابطہ کیا, پھر ٹیلی فون پہ رابطہ ہوا کہ فلاں جگہ آ جاتے ہیں, فلاں جگہ. پھر آخر یہ جگہ طے ہوئی اور ہم یہاں الحمدللہ